अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेज़बान शौकत बराचा। बलूचिस्तान में फिर दहशतगर्दी हो गई। बेगुनाह लोगों को बसों से उतार कर मार दिया गया और इसीलिए कल कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में ये बाकायदा तौर पर कहा गया कि भारतीय प्रॉक्सीज़ के ख़िलाफ़ सख्त इक़दामात नागुज़ीर हो गए। पीटीआई के बानी खान साहब के बेटे पाकिस्तान आना चाह रहे हैं। जमैमा खान साहबा बयान भी दे चुकी हैं, लेकिन हुकूमत के यानी वफाकी हुकूमत के वेरियस लेवल्स पर जो बयानात आए हैं वो एक तासुर दे रहे हैं कि हुकूमत कोई कंफर्टेबल नहीं है। और सिमिलरली पीटीआई के अंदर भी ये कहीं ना कहीं कंसर्न है कि उनकी सेफ्टी, उनकी सिक्योरिटी के हवाले से कि हुकूमत कहीं गिरफ़्तार ही ना कर ले। अभी तक सदर आसिफ अली जरदारी साहब के ऐवान सदर में मौजूद होने के हवाले से जो खबर आई कि उनको हटाया जा रहा है, और फिर कल तो ऑल पावरफुल मैन वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब को भी क्लैरिफिकेशन देना पड़ी। आखिर ये क्लैरिफिकेशन क्यों देना पड़ रही हैं, ये कंट्रोवर्सी क्यों चली हुई है? पंजाब के 26 MPs के हवाले से भी आज मीटिंग हुई। इन मौज़ूआत पर बात करेंगे। आज हमारे रूबरू हैं जनाब अख्तियार वली खान साहब, मुस्लिम लीग नून की तरफ से वज़ीर आज़म के दाएं हाथ के साथी हैं, उनके बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। जनाब नईम हैदर पंजोथा साहब पीटीआई के लीगल विंग के सरकर्दा रुकन हैं, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। और जनाब नादिर गबोल साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, सिंध हुकूमत के तर्जमान हैं पीपल्स पार्टी की तरफ से। ये फरमाइए कि मैं अब आपकी तरफ आता हूँ। दहशतगर्दी हो गई, पहले भी बलूचिस्तान में इंस्टेबिलिटी है, कभी वो जाफिर एक्सप्रेस का वाक़या हुआ, फिर बसों से उतार लिया गया। कल कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में बाकायदा तौर पर ये करार दिया गया कि अब इंडियन प्रॉक्सीज़ के ख़िलाफ़ इंतहाई इक़दामात नागुज़ीर हो गए। हुकूमत क्या कर रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया शौकत बराचा साहब। इनफैक्ट जो गुज़श्ता 2 महीने पहले आपने जंग जीती है भारत के ख़िलाफ़, ये उसके रिपरकशंस हैं, ये उसके आफ्टर शॉक्स हैं। दुश्मन को जो ज़रब आपने लगाई है, इस वक्त दुनिया भर में आपकी हैसियत एक फ़ातह की तरह है और अब फ़ातह की तरह, एक कॉन्करर की तरह खड़े हैं, वो उससे हज़म नहीं होता। और वो जो हम एक टर्म यूज़ करते थे फितना अल खवारिज का, वो फितना अल खवारिज जो है वो चेंज हो गया, बल्कि वो खुले तौर पर सामने आ गया कि फितना अल खवारिज इज़ इक्वल टू फितना हिंदुस्तान। पाकिस्तान में जितनी प्रॉक्सीज़ काम कर रही हैं, चाहे वो मशरिक़ हो, मगरिब हो, शुमाल हो, जुनूब हो, ये तमाम प्रॉक्सीज़ जो हैं इसके ताने बाने सारे जाके इंडिया के साथ मिलते हैं। फितनतुल ख्वारिज तो मोस्टली आपके सूबे में भी काम कर रही है। मैं वही कह रहा हूँ। तो बलूचिस्तान कल में आपने सुना होगा, एक अफगान जनरल ने स्टेटमेंट दी थी, कल आपने देखी होगी। वो कहता है इंडिया से पैसे आते हैं, वो स्पॉन्सर करते हैं, फंडिंग करते हैं, यहाँ पर एग्जीक्यूटर्स बैठे हैं अफगानिस्तान में और पाकिस्तान में एग्जीक्यूट करने के लिए। अब जो फितनतुल हिंदुस्तान जो बलूचिस्तान में सरगर्म है, कल जिस तरह से स्टेटमेंट आई, तो क्या हुकूमत कोई बड़ा ऑपरेशन शुरू करने जा रही है? मैं तो ये जानना चाह रहा हूं। तो देखिए, मैं आपको बता रहा हूँ कि ऑपरेशन तो ऑलरेडी हर वक्त शुरू होता है। हम जी जारी रहता है। वी आर ऑन वॉर फुटिंग्स। जहाँ पर प्रॉक्सी वार होती है वहाँ पर ऑपरेशन कोई स्पेशलाइज्ड किस्म का नहीं होता। वहाँ पर हमेशा आपको ऑन द टोज रहना पड़ता है। आप ऑन द टोज हैं, आप हर वक्त रेडी स्टेडी रहते हैं। यहाँ कुछ हो सकता है, वहाँ कुछ हो सकता है। जाफर एक्सप्रेस का वाक़या आउट ऑफ द ब्लू ऐसे निकला है, लेकिन ये पता होता है कि प्रॉक्सीज हैं। अब चीज़ें ये हैं कि पहले हम प्रॉक्सी का नाम लेते थे, अब सीधा सीधा हम नाम लेते हैं हिंदुस्तान का। उनके जो पीछे बैठे हुए हैं। दिस इज व्हाट हैपनिंग इन पाकिस्तान थ्रू आउट। ये सारा इसके पीछे हिंदुस्तान है, और फितना अल खवारिज हैज़ बीन टर्न्ड इनटू फितना अल हिंदुस्तान। तो अब मेरे ख्याल में वक्त ज़ाया करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो लोग हथियार फेंकेंगे, बात करेंगे, कानून के कटहरे में खड़े होंगे, स्टेट के साथ खड़े होंगे, उनके लिए कानून कुछ और होगा, उनको ट्रीट किसी और तरीके से करेगा। जिन्होंने मुकाबला करना है वो मुकाबले के लिए आ जाएं, लेकिन पाकिस्तान की सालमियत पर, इसके वकार पर मज़ीद न कोई कंप्रोमाइज़ होगी और न इसको कोई जो है लिंगर, कोई समझौता नहीं होगा। पंजोथा साहब, आज ही नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब उधर मलेशिया में उन्होंने स्टेटमेंट दी। उन्होंने कहा कि
کابل میں جو چائے کا کپ پیا گیا وہ بڑا مہنگا پڑ گیا، ہمارے لیے بڑا نقصان ہوا۔ آپ کی حکومت کے حوالے سے جب تھی 3 سال، یہ بھی کہا گیا کہ جی ان کو ہم نے نکالا تھا مار کے، فتنۃ الخارج کو واپس لے آئے۔ آخر ایسا فیصلہ کیوں کیا گیا کہ آج جو ہے وہ اس کی کوئی ذمہ داری لیتا ہے؟ پریسا بہت شکریہ، آپ نے موقع دیا۔ دیکھیں، خان صاحب کی حکومت تھی تو دہشت گردی، آپ کے ڈرونز تمام تر جو ہیں وہ رک گئے تھے اور دہشت گردی کنٹرول ہو گئی تھی۔ جو ہی ان کی حکومت گئی اس کے بعد آپ کی جو پالیسیاں ہیں، آپ کے جو معاملات ہیں، یہ تمام تر صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ نمبر 2 یہ ہے کہ بلوچستان کے اندر اور کے پی کے اندر، ٹھیک ہے جی، اور مختلف جگہوں کے اوپر اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں، اور ہمیں بطور پاکستانی اس تمام تر صورتحال سے بڑی اویئرنیس بھی ہونی چاہیے کہ ہمیں اس میں کیا علائی عمل اختیار کرنا ہے، اور ایک یکجا ہو کے اس کے اوپر منظم طور پر ایک پالیسی بنانی۔ یہ جو بسوں سے اتارے گئے یا پہلے بسوں سے اتارے جاتے ہیں، ان کے جناب شناختی کارڈ چیک کیے جاتے ہیں۔ یہ بیچارے یہ سرائکی ڈی جی خان سے، مظفر گڑھ سے، یہ رحیم یار خان سے، ملتان سے، ساہیوال کا بھی ایک بیچارہ اس میں رگڑا گیا۔ یعنی ایک اس طرح سے پلانڈ کام ہوتا ہے کہ شناختی کارڈ چیک کرو، ان کو نیچے اتارو، مارو، پہاڑوں پہ جا کے ان کی ڈیڈ باڈیز پھینک دو۔ لیکن سوال میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہ رہا ہوں، جب جعفر ایکسپریس کا واقعہ ہوا تو آپ کی پارٹی سے یہ بھی آوازیں نکلیں کہ جی وہ نان ریپرزینٹیٹیو گورنمنٹ ہے، ادھر وہ حقیقی نمائندے نہیں ہیں۔ ایک طرح کی لوگوں نے کہا کہ سمپتھی شو کی ہے آپ لوگوں نے۔ دیکھیں، بات یہ ہے کہ کیا وہاں پر حقیقی نمائندگی ہے؟ آپ مجھے چھوڑ دیں، وہاں بلوچستان کے نمائندوں کو جو آپ نے اسمبلی کے اندر تقریریں کرتے بھی سنا ہوگا، انہوں نے یہ کہا کہ اگر بلوچستان کے اندر عوامی حکومت آ جائے تو تمام مسائل کا حل ہو جائے۔ جب آپ اپنی منشا سے لوگوں کو وہاں بٹھا دیں گے، حکومت کے اندر عوامی نمائندے نہیں ہوں گے، تو پھر کیسے معاملات کا حل ہو؟ پھر جو ادارے ہیں ان کا قبضہ جو ہے، اتحادی حکومت تھی، ادھر اتحادی حکومت تھی، پھر بھی تو دہشت گردی جاری تھی۔ نہیں، جب ہماری حکومت تھی دہشت گردی کنٹرول ہو گئی تھی، اور آپ کے سامنے تمام چیزیں ہیں۔ فتنۃ الہندوستان کی بات کر رہا ہوں، یہ تو اس وقت بھی نہیں، اس طرح نہیں تھی، اور عمران خان صاحب نے اس کے اوپر بڑا کام کیا، اور اسی وجہ سے دہشت گردی بھی کنٹرول ہوئی۔ ڈرون اٹیکس بھی آپ دکھائیں مجھے خان صاحب کے دور حکومت میں، سٹارٹ کے اندر تھے، لیکن جب پالیسی ان کی جو ہے وہ اس پہ کام کرتے رہے تو اس کے بعد وہ ختم ہوگی۔ بات چیت سے معاملات کا حل نکالا۔ تو عمران خان کا موقف وزیر اعظم بننے سے پہلے بھی وہی تھا، اور جب وزیر اعظم بنے انہوں نے پریکٹیکلی کر کے دکھایا۔ اب جب انہیں ہٹایا گیا اس کے بعد آپ دیکھ لیں کہ پھر دوبارہ اسی صورتحال سے ہم تو چاہ رہے ہیں۔ گبول صاحب، آپ کی صوبے میں حکومت ہے، آپ کی پارٹی کی حکومت ہے، یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے، کیا واقعی وہ جو کابل میں چائے کا کپ پیا گیا یہ اسی کی وجہ سے سارا نقصان ہو رہا ہے؟ جی بالکل، انفارچونیٹلی پاکستان ایک بڑے برے مرحلے سے گزرا تھا 2018 سے 2022 کے درمیان۔ ہمارے جو پرائم منسٹر تھے وہ بہت ہی کنفیوزڈ ایک پرائم منسٹر تھے، اور خود کہتے تھے اپنے لفظوں میں کہ وہ لیڈر ہوتا ہی نہیں ہے جو یو ٹرن نہیں لینا جانتا ہو۔ تو افغانستان کی پالیسی ان کی ٹوٹل فلاپ تھی، جس کی وجہ سے یہ جو گڈ طالبان بیڈ طالبان، یہ کنفیوژن جو ان کی اپنے دماغ میں تھا، اس کی وجہ سے انہوں نے غلط فیصلے لیے، وہاں پہ غلط لوگوں کو انگیج کیا۔ ہمارے پاس سے دہشت گرد جا کے وہاں پہ پناہ لیتے تھے، پناہ لے کے پھر جب ان کو فٹ یا ان کو موقع ملتا تھا پھر یہاں پہ آ کے دہشت گردی کے واقعات انکریز ہوئے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ، اسپیشلی بلاول بھٹو زرداری صاحب، ان کے ذہن میں کبھی بھی کنفیوژن نہیں تھی کہ دیر از نو سچ تھنگ ایز گڈ اور بیڈ۔ جو دہشت گرد ہوتے ہیں وہ سارے بیڈ ہوتے ہیں۔ گبول صاحب، باقاعدہ جنگ لڑی دہشت گردوں کے خلاف 2013 سے آنورڈ، ایون جب نون لیگ کی حکومت آئی اس میں بھی جنگ لڑی گئی۔ آپ کی پارٹی کی جب 2008 سے 13 تک حکومت تھی، سوات آپریشن ہوا، ضرب عضب آپریشن ہوا، رد الفساد ان کے دور میں ہوا۔ لیکن آخر ایسی کیا وجہ ہے کہ دہشت گردوں، مثلا رات کو دہشت گردی ہو گئی، اور وہ بھی اس ایریا میں جہاں پہ کانوائے جاتے ہیں، بس سے اتار کر لوگوں کو مارا گیا۔ 3 جگہ پہ جو اطلاعات ملی بسوں سے اتار کر لوگوں کو مارا گیا۔ دیکھیں، اس کی بنیادی وجہ یہی ہے نا کہ ہمارے جو نیبر کنٹری ہے وہاں پہ ہمارے دہشت گردوں کو پناہ فراہم کی گئی، وہاں پہ ان کو موقع دیا گیا کہ وہاں پہ جا کے اپنے آپ کو ری اسیس کریں، ریجوینیٹ کریں، اپنی جو اسٹرینتھ ہے اس کو پھر سے فوکس کریں اس کے اوپر۔ اس وجہ سے ان کو موقع ملا، اور وہ موقع کا انہوں نے پورے طرح سے فائدہ اٹھایا۔
اور اس کی وجہ سے وہ آ کے پھر یہاں پہ دہشت گردی کے واقعات کرنے میں ان کو پھر کامیابی انفارچونیٹلی ملی. بٹ آئی ایم کمپلیٹلی شیور کہ اس وقت کی جو فوجی اور سیکیورٹی قیادت ہے وہ بالکل کریک ڈاؤن کرے گی, اور جو انکریزڈ آپریشن ابھی چل رہا ہے ان دہشت گردوں کے خلاف, ان کا پوری طرح سے صفائی کر دے گا, اور پاکستان میں دوبارہ سے انشاءاللہ امن بحال ہو جائے گا. ہم نے ڈپلومیٹک فرنٹ پہ بھی اپنے تمام پارٹنرز کو انگیج کیا ہوا ہے, وہ بھی فل سپورٹ میں ہمارے لیے, اور پاکستان جو ایک برے دور سے گزرا تھا انشاءاللہ اسے نکل کر آئے گا سامنے. چلیں ایک عزم تو ہے پاکستان میں. ناظرین بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے پنجوتھا صاحب 9 میں سارے لا رہے تھے. میں ضرور جاننا چاہوں گا کہ جتنے فیکٹرز ہیں وہ سب کے سامنے ہیں, آخر کیا وجہ ہے کہ ان کو یہ آرگیومنٹ قبول نہیں ہے. بریک کے بعد بات کرتے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں. بلوچستان میں ہونے والی گزشتہ رات کی دہشت گردی جس میں 9 بے گناہ معصوم انسانوں کو قتل کر دیا گیا, پہاڑوں پر ان کی ڈیڈ باڈیز لاشیں پھینک دی گئیں. آخر کیا وجہ ہے کہ پاکستان میں پھر کہیں نہ کہیں ضرور آرگیومنٹ آ جاتا ہے, جیسے ابھی پنجوتھا صاحب بھی فرما رہے تھے کہ الیکٹڈ گورنمنٹ نہیں ہے. جو بیان کیا گبول صاحب نے یا اختیار ولی صاحب نے, آپ اس کو قبول ابھی بھی نہیں کر رہے. دیکھیں, دہشت گردی کے خلاف پاکستان کا ہر فرد جو ہے وہ سیسا پلائی دیوار کی طرح بالکل کھڑا ہے, اور ہم بالکل اس کی مخالفت کرتے ہیں. نمبر 1. نمبر 2, اگر وفاق کے اندر یا بلوچستان کے اندر یا جس جگہ کے اوپر ناجائز حکومت ہے, یعنی فارم 47 کی حکومت ہے, غلط حکومت ہے, تو ہم تو اس کو کیسے ایکسیپٹ کر سکتے ہیں؟ پاکستان کی عوام کا مینڈیٹ ٹوٹا جائے اور ہم کہیں کہ ٹھیک ہے. نمبر 3 آپ نے کابل کی بات کی, میں کلیئر کر دیتا ہوں. یہ میں کابل والا نقطہ لے لیتا ہوں, لیکن جب آپ کہتے ہیں کہ یہ 47 کی حکومت ہے, 47 فارم کی حکومت ہے, کیا دہشت گردی پھر امپیریٹیو ہے کہ ایسی حکومت ہوگی تو دہشت گردی ہوگی ضروری؟ دیکھیں 2008 سے 2013 تک ورسٹ دہشت گردی تھی, وہ تو 47 کی حکومت نہیں تھی. دیکھیں میرا بیان بھی چھوڑ دیں, آپ نواز شریف کا بیان اٹھا لیجئے. انہوں نے کیا بولا؟ انہوں نے کہا کہ ہمارا ملک جو ہے دہشت گردی کے اندر جو ہے وہ سہولت کار رہا ہے. وہ بیانات ہیں, آن ریکارڈ ہیں, میں نکال کے بھی دکھا دیتا ہوں. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ آپ اگر امریکہ کی پالیسی ہو کہ آپ نے افغانستان کے ساتھ جو ہے وہ جنگ کرنی ہے تو ہم تو اس کو سپورٹ نہیں کریں گے. آپ کی سرزمین پاکستان اگر اس کے حوالے سے اگر افغانستان کہے جی کہ آپ کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, تو وہ ہم سے بات کریں گے. یہ تو نہیں ہوگا کہ فوراً وہ وہاں سے ہمارے اوپر گولہ کریں گے. تو ہمارا پڑوسی جو ہے ملک ہے اور مسلمان ہیں وہ, تو ہمیں کشیدگی سے کوئی اس کا حل نہیں نکلنا. آپ نے بات چیت سے معاملات کا حل نکالنا ہے. ہمارا موقع واضح ہے کہ آپ افغانستان کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے, آپ کا وزیر اعظم جائے بات کرے, بھائی آپ کو فلانی جگہ استعمال ہو رہی ہے, آپ چیک کریں. وہ آپ کو امداد نہ کریں تو آپ بتائیں, پوری قوم کو بتائیں کہ بھائی ہمارے ساتھ امداد نہیں ہو رہی. ویسے ایک گزارش سننے, مجھے یاد ہے جب یہ ٹیک اوور ہوا کابل میں, خان صاحب نے تو اس کو جیت قرار دیا کہ کابل میں طالبان آ گئے. شیخ رشید صاحب نے پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ 300 بندوں کی ہم نے لسٹ دی ہے جو وانٹیڈ ہیں ادھر, لیکن آگے سے نہ اس افغان گورنمنٹ نے آپ کی حکومت سے تعاون کیا, نہ پی ڈی ایم سے کیا, نہ اب نون لیگ. وہ تو کہتے ہیں جی کہ آئیں آپ ڈائلاگ کریں. ادھر پاکستان کہتا ہے کہ جو آئین کو نہیں مانے گا ہم اس کے ساتھ ڈائلاگ نہیں کریں گے. یہ کابل والی بات کا آپ جواب دینا چاہ رہے تھے, کپ آف ٹی ان سرینا. میں وہی کہہ رہا ہوں, اگر کابل کے اندر چائے پی کے پاکستان میں دہشت گردی ڈرون ختم ہو گئے تو وہ کابل والا کا جو کپ ہے وہ ٹھیک ہے, یا پھر آپ نے اپنے بھائیوں کے ساتھ لڑائی کرنی ہے؟ میں تو نہیں سمجھتا کہ اب افغانستان کے ساتھ ہمیں جنگ کرنی چاہیے. کسی کے ساتھ بھی اگر کوئی وار کرتا ہے, یا جیسے اب انڈیا نے کیا, تو ہم نے کہا بھائی ایسا نہیں ہے, ہم تو امن کے خیر خواہ ہیں, لیکن کوئی یہ سمجھے کہ وہ جو ہے ہمارے اوپر اٹیک کرے گا تو ہم جواب اس انداز سے دیں گے. چلے پوائنٹ آ گیا. اختیار ولی صاحب, یہ واقعی آپ کی حکومت افغانستان سے جنگ کرنا چاہ رہی ہے جیسے پنجوتھا صاحب کہہ رہے ہیں, یا حملہ کرنا چاہ رہی ہے؟ میرے لیے ویسے یہ بڑی خبر ہے. یہ چھوٹے بھائی ہیں کہ سیاست میں لیٹ آئے ہیں, ان کو شاید ہسٹری کا نہیں پتہ. ہم نے چیزوں کو صرف دیکھا نہیں, صرف پڑھا نہیں, ہم نے فیس کیا ہے. میرے گھر میں ان دھماکوں کے 3 غازی ہیں زندہ. ایک رات 12 بجے کا ٹائم تھا, نوشہرہ سپر مارکیٹ میں بلاسٹ ہوا تھا, مجھے اچھی طرح یاد. میرا بھائی ہے وہ عبدالحق, وہ اس میں زخمی ہوا ہے. اور میرے چچا محترم تھے بڑے, اب وہ وفات پا گئے ہیں. ان کی گاڑی کو پوری گاڑی میں بیٹھے ہوئے تھے, دھماکے سے کچہری کے سامنے, پی سی ہوٹل کے سامنے جو پشاور میں ہوا تھا,
धमाके में वो गाड़ी पूरी जल गई थी, अल्लाह ने उनको बचा अभी लिया। अकोड़ा खटक में मदरसा हकानिया ये जो हामिदुल्लाह ककानी हामिदुल्लाह ककानी शहीद हो सर गए। मैं आपको बताता हूँ, फॉरगेट अबाउट, अब मैं तो इधर हम वो नहीं करना चाहते थे, हम तो मसले का कोई हल ढूंढना चाहते हैं। लेकिन मैं पंजोता साहब ने बात की तो लेट मी अपडेट रिकॉर्ड को स्ट्रेट करने के लिए मैं कुछ हकायक कौम के सामने रखना चाहता हूँ। ये जो कहते हैं ना कि हमारी हुकूमत में अमन हो गया था। अमन हो गया था, वो अमन नहीं था, वो पार्टनरशिप थी। किस चीज़ की? पार्टनरशिप थी कि किस चीज़ इन्होंने की? तालिबान को अपना अस्करी विंग बना लिया था, इन्होंने टेररिस्ट को अपना अस्करी विंग बना लिया था, और फिर इन्होंने भुगता भी है। ये इनको पता नहीं होगा, मैं इनको अब दलील के साथ बताता हूँ। जब ये वो कप वाली चाय जो आप बात कर रहे हैं ना अफगानिस्तान की, काबुल में, उसके बाद ये हुआ कि जनरल फैज़ ने वहाँ से वापस आकर, महमूद खान वाज द चीफ मिनिस्टर, इनको कहा गया कि आप इनके 15,000 फैमिलीज़ को इंपोर्ट करें, लें, इनको आने दें। स्वात के रास्ते, काशगर और वज़ीरिस्तान के रास्ते इनको वापस लाया गया, इनको आबाद किया गया। और पहले आते साथ ही जैसे उन्होंने फुटिंग अपनी जमा ली, उन्होंने पुलिस वालों को उठा लिया, अगले दिन उन्होंने आर्मी वालों को उठा लिया, फिर उनके साथ मुज़ाकरात हुए, फिर उनके साथ बातचीत हुई, फिर लड़ाई भी हुई, मुठभेड़ भी हुई, फिर थोड़ी देर के लिए अमन हुआ। फिर पता चला कि उन्होंने चीफ मिनिस्टर सिटिंग केपी को, महमूद खान से 1 अरब रुपए का तावान मांगा, और कहने वाले कहते हैं कि उन्होंने 75 करोड़ रुपए देकर अपनी जान बख्शी कर। अली अमीन खान अभी वजीर आला हैं, वो भी कहते हैं कि मैं तो देता हूं भत्ता। रुकिए, आई एम द वन कि मैंने फ्लोर ऑफ द हाउस सीएम को कहा कि ये बात मार्केट में बड़ी आम है, आपने इनको दफ्तर खोलने थे, आपने इनको फैसिलिटेट किया है, स्वात में ले आए, इधर ले आए, वहाँ ले आए, आपसे 75 करोड़ रुपए का तावान लिया गया है, इस बात की या तरदीद करें या तस्दीक कर दें। मेरी बात सुनने के बाद वो अपनी सीट छोड़ के असेंबली से बाहर चले गए, महमूद खान। यस, दिस इज ऑन रिकॉर्ड। ये कोई मैं आपको लगी लिपटी नहीं बता रहा हूँ। अब बात यह है कि इसको अगर आप अमन कहते हैं तो मैं इसको कहता हूँ कि दिस इज समथिंग मोर लाइक कॉस्मेटिक ग्लास ओवर, कि ज़ख़म नीचे मौजूद है, बीमारी मौजूद है, ऊपर आपने खूबसूरत पट्टी लगा दी, शीशा रख दिया और लेपा पोती करके इसकी आपने चमक निकाल दी। ये आपने किया था। ये पॉलिसी नहीं है। पॉलिसी ये है कि आपकी धीर पर अमन। अब मुझे ये बताइए कि इट हैज़ बीन प्रूवन कि जो दहशतगर्दी अफ़गानिस्तान की सरजमीन से पाकिस्तान में होती है, उसका फंडर, उसका स्पॉन्सर, उसका फैसिलिटेटर, वो सारा कुछ इंडिया से होता है। तो आपकी इंडिया के साथ क्या पॉलिसी थी? व्हाट वाज योर पॉलिसी? नो, नथिंग। आपकी कोई पॉलिसी ही नहीं थी। आपकी उन लोगों के साथ पॉलिसी मेकिंग हुई थी जिनको, परवेज खटक आपके सीएम थे, तो आपके वजीर ने कहा था, इमरान ने, कि हम दफ्तर खोल के देते हैं, घर में वो बातें हैं ऑन रिकॉर्ड हैं। इधर रुकिएगा, मैं नादिर गबोल साहब की ओपिनियन लेता हूँ। गबोल साहब, मैं फिर कहूँगा कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो दहशतगर्दों के हाथों चली गई हैं इस दुनिया से। ANP, पीपल्स पार्टी, MQM 2013 के इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकते थे, धमकियां थीं, लेकिन फिर भी पाकिस्तान ने, पाकिस्तान की अफवाज ने, पाकिस्तान की अवाम ने, पाकिस्तान की पुलिस ने अमन कायम किया। अब क्या ऐसा मसला है कि बलूचिस्तान में फिर वही अफरियत जो है वो सर उठा चुकी है? मैं ये बार बार इसलिए बात कर रहा हूँ कि कहीं तो इनको एंड करना है, हमने इस प्रोसेस को, इस कत्लेआम को रोकना है। जी बिल्कुल, आप सही फरमा रहे हैं। देखिए, मैं खुद बलोच हूँ, हालांकि कराची में, मैं इसलिए आपसे बात कर रहा हूँ कि आप बलोच हैं। जी बिल्कुल, मेरे जितने भी साथी हैं जो बलूचिस्तान में रहते हैं, हमारे रिश्तेदार वहाँ पे रहते हैं, हमारा कबीला वहाँ पे रहता है, हमारी ट्राइब वहाँ पे रहती है, तो वो यही बता रहे हैं कि पिछले काफ़ी सालों से अनफॉर्चुनेटली मीडिया, सोशल मीडिया स्पेशली, उन्होंने बड़ा यूथ को गुमराह किया है वहाँ के पाकिस्तान के खिलाफ। अनफॉर्चुनेटली एक जो इंडिया ने डिस इंफॉर्मेशन का एक टैंक चलाया हुआ था, एक पूरा आप समझे फैक्ट्री लगाई हुई थी, तो उसने थोड़ा बहुत तो ऑब्वियसली काम किया है, लोगों की जहन साजी, गलत तरीके से गुमराह किया है उनको। उसको थोड़ा सा निगेट करने में या काउंटर करने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है, बट इंशाल्लाह कामयाबी हमारी होगी, क्योंकि बलूचिस्तान की आवाम भी समझ गई है कि उनके सूबे में अमन होगा तो तरक्की होगी, खुशहाली होगी, वहाँ पे यंगस्टर्स को मौके मिलेंगे, मजीद इन्वेस्टमेंट आएगी,
ओनरशिप उनको मिलेगी। मेन जो इशू है बलूचिस्तान के अंदर, जो मैंने सीखा है, क्योंकि मैंने कुछ वर्कशॉप्स भी किए हैं गवर्नमेंट स्पॉन्सर्ड, तो लोगों को वहाँ पे एक लैक ऑफ ओनरशिप वहाँ पे महसूस होती है। उनको ये लगता है कि उनके जो वसाइल हैं उनके ऊपर उनके हकूक सही तरह से नहीं उनको मिल रहे, उनकी एम्पावरमेंट वहाँ पे नहीं है। तो ये चीज़ें ऑब्वियसली थोड़ा सही करने में थोड़ा टाइम लग रहा है पॉलिटिकली। ये पॉलिटिकल एंगल है। जो दूसरा एंगल है वो ये है कि बलूचिस्तान का जो टेरेन है वो बहुत बहुत ज्यादा रफ है। मतलब मेरा भी जो गांव है वो बिल्कुल पहाड़ी इलाका है। वहाँ पे जो लोग वहाँ पे, जाहिर सी बात है, सदियों से रह रहे हैं, उनको तो बहुत इजीली पता है। वहाँ पे ऐसे ऐसे रास्ते पता है जो शायद टैंक्स तो कर जा ही नहीं सकते, बट हवाई जहाज हेलीकॉप्टर से भी आप एक्सेस नहीं कर सकते। तो वहाँ पे छुप के वो अपने आप को फिर ऐसी ऐसी जगह स्टेशन कर लेते हैं कि वहाँ पे पहुंचना थोड़ा मुश्किल होता है। बट हमारी फौज जहाँ पे इंडिया को शिकस्त दे सकती है, तो जिस तरह से फील्ड मार्शल साहब ने भी कहा कि ये कोई 1500 जो दहशतगर्द है, ये कोई मैच नहीं है पाकिस्तान की अफवाज। चले, आप एक ऑप्टिमिज्म दिखा रहे हैं। इधर रुकिएगा, मैं आपसे शुरू कर दूंगा। नाजरीन, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे, लास्ट सेगमेंट है और खान साहब के दोनों बेटे पाकिस्तान आना चाह रहे हैं। लगता है कि हुकूमत कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कंसर्न रखती है, खौफजदा है, डरी हुई है। और फिर जो एंगल दूसरा भी है कि खान साहब की पार्टी, खान साहब खुद भी मौरूसी सियासत को ताना देते थे दूसरी पार्टियों को। अब अलीमा खान साहबा आ गई सियासत में, दूसरी उनकी मोहतरमा दोनों बहनें हैं, वो भी बात करती हैं आकर। बुशरा बेगम साहिबा भी जब 26 नवंबर को आया था यहाँ इस्लामाबाद में एहतजाज, तो वो भी कंटेनर पे थी। अब उनके बेटे आ रहे हैं। मैं गबोल साहब आपसे ये जवाब लूँगा, लेकिन नाजरीन एक ब्रेक के बाद स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं। गबोल साहब, खान साहब के बेटे आ रहे हैं। आपकी पार्टी पे बड़ी तनकीद होती थी कि मौरूसी सियासत आप चलाते हैं, नून लीग पे भी ये तनकीद होती रही, लेकिन अब खान साहब के बेटे भी सियासत में आ रहे हैं। वो नौजवान हैं, आप खुद एक नौजवान हैं। क्या इसको वही यार्ड